करो। और वो दीन की शक्ल में था, रास्ते में किनारे इंसान की शक्ल में लाकर पड़ा हुआ था। कहा कि जब उसने मुझे मदद के लिए पुकारा तो मैं उसकी मदद के लिए गया, मैंने उसका हाथ पकड़ा, और जब हाथ पकड़ा तो मैंने देखा कि जैसे उसका हाथ मेरे हाथ में आया वो धीरे धीरे उठ के खड़ा हो गया और वो लागर से तंदुरुस्त तवाना इंसान बन गया। और उसने कहा, अब्दुल कादिर मुझे पहचाना कौन हूं? तो मैंने कहा, कौन हो? कहा, तुम्हारे नाना का दिल था, मरने के करीब था, आपने सहारा दिया, अल्लाह ने मुझे नई जिंदगी अता कर। फरमाया, आप मुहय्यद्दीन है, मुहय्यद्दीन, दीन को जिंदा। लोग कहते हैं गौसपाक मुर्दे कैसे जिंदा कर सकते हैं? हम कहते हैं जो दीन जिंदा कर सकता है उसके लिए मुर्दा जिंदा करना कौन सी बड़ी बात? जिसने दीन जिंदा किया, दीन जिंदा करना बड़ी बात है, मुर्दा जिंदा करना छोटी बात है। तो जो मुर्दा जिंदा करे क्या बड़ी बात है उनके, उन्होंने तो बचपन में मुर्दे जिंदा किए। तो हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर फरमाते हैं, फिर मैं चला, मैं मस्जिद आया, जुमा का दिन था, नमाज के लिए नमाज हुई तो एक शख्स ने अपने जूते मुझे पहनाए और कहा, लो मुहय्यद्दीन, ये जूते पहन लो। वो कभी कभी अलकाबात इंसान अपने लिए खुद तराशता है, मेरा ये लक़ब होना चाहिए, मेरा ये लक़ब होना चाहिए। इंसान जब खुद लक़ब पाए ना तो हालात उसको भुला देते, लेकिन जब कुदरत किसी को लक़ब देती है फिर सदियां बीत जाती है तो फिर अलकाब भी जिंदा रहते। ये लक़ब किसी इंसान का दिया हुआ नहीं, मुहय्यद्दीन अल्लाह का दिया हुआ है। फरमाते हैं कि मुझे जूते पहनाने लगा वो शख्स और उसने कहा, लो मुहय्यद्दीन, जूते पहनो। हालांकि इससे पहले मुझे इस लक़ब से कभी किसी ने पुकारा नहीं था। फरमाया, मैंने अभी जूते पहने थे कि मस्जिद के सब लोग मेरी तरफ दौड़ने लगे। कहा, मुहय्यद्दीन मुबारक हो, मुहय्यद्दीन मुबारक हो, मुहय्यद्दीन मुबारक हो। यानी फिर सब लोग इस लक़ब से आपको पुकारने लगे। हुजूर गौसुल आज़म दस्तगीर पीराने पीर पीर रोशन ज़मीर रदी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बंदा अगर मुसीबत में मुझे पुकारे, वल्लाह मैं उसकी इमदाद को पहुँचूँ। मेरा मुरीद मशरिक में और मैं मगरिब में हूँ, वो मुझे मदद के लिए तलब करे, मैं उसकी मदद करूँ। फरमाया, मेरे मुरीद का अगर सतर खुल जाए और वो मुझे पुकारे तो मैं उसकी सतर पोशी भी करता हूँ। हुजूर गौसुल आज़म दस्तगीर पीराने पीर फरमाते हैं, मेरे मुरीदों पर मेरा साया ऐसे है जैसे आसमान का साया ज़मीन पर होता है। और इरशाद फरमाते हैं हुजूर गौसुल आज़म दस्तगीर, मैंने अपने अल्लाह से वादा लिया है, एक नहीं 70 मरतबा वादा लिया है कि अल्लाह तबारक व ताला मेरे मुरीद को उस वक्त तक मौत नहीं देगा जब तक कि मेरा मुरीद तौबा न कर ले। मेरा हर मुरीद तौबा करके दुनिया से जाएगा और उसका ईमान पर खात्मा होगा। और गौस पाक फरमाते हैं, मेरे अल्लाह ने मुझसे वादा किया है कि मेरे मुरीद का जब हिसाब होगा तो मेरा अल्लाह मुझे मेरे मुरीद के पास खड़े रहने की इजाज़त अता फरमाए। यानी मेरे मुरीदों का हिसाब जो है वो मेरी मौजूदगी में होगा। गौस पाक फरमाते हैं, उस अल्लाह की कसम जो वादहू ला शरीक है, मैं उस वक्त तक जन्नत में कदम नहीं रखूंगा जब तक अपने मुरीदों को अपने साथ न ले लूं। ये हुजूर गौसुल आज़म पीराने पीर दस्तगीर की बात है। आइए इन बुजुर्गों से अपनी निस्बतों को जोड़ें, निस्बतों को उस्तवार करें, इसलिए कि ये वो लोग हैं जिनके बारे में कुरान कहता है, अखिल्लाहु यौमइज़िन बअदुहुम लिबादिन अदू इल्लल मुत्तकीन, कि जितने तुम्हारे दोस्त हैं वो सब दुश्मन हो जाएंगे लेकिन मुत्तकी लोग तुम्हारे काम आएंगे। और हदीस पाक में आता है कि अगर तुमने किसी से दिल से मोहब्बत की, अगरचे उसके और तुम्हारे ज़माने में 1000 साल का फासला हो, अगरचे उसकी और तुम्हारी ज़मीन के अंदर लंबा फासला हो, तो क़यामत के दिन अल्लाह उनसे तुमको मिला देगा और फरमाएगा, जो तुम अल्लाह के लिए एक दूसरे से मोहब्बत करते थे तो लो मिल जाओ, ये अल्लाह के लिए मोहब्बत करने का इनाम है। तो यहाँ गौस पाक से जो मोहब्बत करते हो, इंशाअल्लाह क़यामत के दिन उनकी मायत और उनका साथ नसीब होगा। क्योंकि बुखारी शरीफ की हदीस है, अलमरअ मअ मन अहब्बा, और कमा काल की, जो जिससे मोहब्बत करेगा वो क़यामत के दिन उसी के साथ उठाया जाएगा। तो इसलिए मोहब्बतों के चिराग अपने दिलों में रोशन करो, अपने बच्चों के दिलों में उनकी मोहब्बतों के चिराग रोशन करो। अब गौ से पाक क्या है, गरीब नवाज क्या है, बंदा नवाज क्या है,
پیر اسماعیل قادری کیا ہے، اور جو ہے اللہ اکبر ہمارے بزرگان دین محبوب الہی کیا ہے، بختیار کاکی کیا ہے، بابا فرید کیا ہے، نظام الدین اولیاء کیا ہے، صابر پاک کیا ہے، احمد کبیر رفاعی کیا ہے، جنید بغدادی کیا ہے، یہ سب بزرگوں کی معرفت اپنے بچوں کو عطا کرو، اس لیے کہ اگر ہم ان لوگوں کے نام کے سہارے جیتے ہیں مصیبتوں سے اور بلاؤں سے محفوظ رہیں گے۔ بس اپنی گفتگو کے اختتام پر آخری بات کہتے ہوئے گفتگو سمیٹ لوں کہ ان ناموں کی برکتیں کیا ہے، صرف اتنا سمجھ لو، ہم یہ جو نام لیتے ہیں نا، نادان نہیں ہے، بے وقوف نہیں ہے، ان ناموں میں اللہ نے تاثیر پیدا کیا، اثر پیدا کیا ہے۔ روایتوں میں آتا ہے، صوفیہ لکھتے ہیں کہ جس وقت قارون نے الزام لگایا موسیٰ علیہ السلام پر زنا کا، چھوٹا الزام تھا نبی پر، اتنا بڑا الزام لگا، اس جرم میں اللہ نے اس کو زمین میں دھسا دی۔ کس جرم میں؟ نبی پر الزام لگانے کے جرم، زمین میں اللہ نے اس کو دھسا دی۔ جب وہ زمین میں دھس رہا تھا، دھستے دھستے وہ چوتھی زمین کے طبق میں پہنچا، ایک فرشتے نے دیکھا اور پوچھا تم کون ہو؟ تم کون ہو؟ قارون تھا وہ۔ اب وہ اپنا کیا تعارف کراتا کہ میں قارون ہوں؟ کون قارون؟ تو اس لیے کہ جس علاقے میں جہاں کی چلتی ہے تعارف وہاں سے ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ایسا ہی ہے نا، تعارف کہاں سے ہوتا ہے؟ جسے لوگ پہچانتے ہوں۔ مثال کے طور پہ اگر لوگ مجھ سے پوچھے کہاں سے آئے ہو، سعودی میں پوچھے، میں کہوں مالیگاؤں، وہ کون سی چڑیا کا نام ہے؟ مالیگاؤں، ٹھیک، مجھے یہی کہنا پڑے گا کہ میں انڈیا سے آیا ہوں۔ لوگ انڈیا کو پہچانتے ہیں، تعارف پہچان سے ہوتا ہے۔ تو وہ تھا کون؟ قارون۔ فرشتے نے پوچھا چوتھی طبق زمین میں، کون ہو تم؟ سوچا کہ کیا بتاؤں قارون ہوں، کیونکہ عذاب میں گرفتار ہوں۔ اس نے سوچا کہ یہاں تو پہچان کس کی ہے؟ موسیٰ علیہ السلام کی۔ تو اس نے کہا میں موسیٰ کی قوم کا آدمی ہوں۔ کیا کہا؟ میں موسیٰ کی قوم کا آدمی ہوں۔ اللہ نے فرمایا فرشتوں اب نہ دھسانا، فرشتوں اب نہ دھسانا، کیونکہ میرے یار کا نام جو اس کی زبان پہ آ گیا، اب یہ اگرچہ دشمن ہے، لیکن اب دھسایا نہیں جائے گا۔ ذرا سوچو تو صحیح کہ اگر دشمن صرف تعارف کے لیے محبوب کا نام لے لے تو اس کی مصیبت ٹل جاتی ہے، وہ دھسنے سے روک دیا جاتا ہے۔ اگر غلام محبوبوں کا نام لے تو پھر ان لوگوں کی منزل، ان لوگوں کا مقام، ان لوگوں کے مرتبے کیا ہوں گے؟ تو ہم میرا میرا یوں نہیں پکارتے، یا غوث یوں نہیں پکارتے، یا خواجہ یوں نہیں پکارتے، یا فرید حق فرید کے نعرے یوں نہیں لگاتے، یا صابر حق صابر کے نعرے یوں نہیں لگاتے، یا رسول اللہ کی صدائیں یوں نہیں لگاتے، بلکہ اللہ کے محبوب بندوں کا نام جب کوئی دل سے لیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی مشکلوں کو آسان کر دیتا ہے۔ اور جب ولیوں کے نام میں یہ تاثیر ہے تو پھر محبوب خدا کے نام کی تاثیر کا حال کیا ہو؟